बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कि रूल ऑफ़ लॉ किसे कहते हैं। रूल ऑफ़ लॉ यानी कानून की हुक्मरानी। रूल का मतलब होता है हुक्मरान होना, रूल करना, हुक्मरानी करना, किसी कायदे का पाबंद करना। और लॉ का मतलब कानून, यानी जो कानून की हुक्मरानी है ये बुनियादी तौर पे एक स्ट्रेट स्ट्रक्चर में, एक रियासत के निज़ाम में इस बात का अहद है कि ये रियासत कानून के मुताबिक गवर्न करेगी, ये रियासत कानून के मुताबिक अकाउंटेबल करेगी। यानी दो लफ्ज़ हो गए, एक गवर्नेंस और एक अकाउंटेबिलिटी। यानी कि रियासत का निज़ाम जो है वो किसी कानून के तहत चलेगा, और अगर उस कानून के तहत नहीं चलता तो अकाउंटेबिलिटी भी होगी। अगर ये दोनों बातें किसी रियासत के निज़ाम में, किसी स्टेट स्ट्रक्चर में जमा हो जाएँ तो हम कहते हैं कि इसमें रूल ऑफ़ लॉ है। मिसाल के तौर पे एक आम सी मिसाल ये है कि अगर सड़क पे चलता हुआ एक आदमी, उसको ये पता है कि सब्ज़ बत्ती के इशारे पे रुकना नहीं है, चलना है, और सुर्ख बत्ती के इशारे पे चलना नहीं है, रुकना है। तो ये रुकना और चलने का निज़ाम भी अगर रेगुलेटेड है तो इसका मतलब है कि यहाँ कोई कानून है जो निज़ाम को चला रहा है। इसी तरह से हर निज़ाम जो चलता है, चाहे वो एक स्टूडेंट का ताल्लुक़ किसी कॉलेज के साथ हो तो उसको एचईसी रेगुलेट कर रही है, चाहे उसमें मीडिया का ताल्लुक़ हो तो उसको मीडिया का रेगुलेटर पैमरा मेंटेन कर रहा है, चाहे वो आपकी सिम्स हो, वारिद की हो, टेलीनॉर की हो, या किसी भी कंपनी की, तो उसके लिए भी एक अथॉरिटी, एक रेगुलेटर पीटीए मौजूद है। अगर आप सैनिटेशन चाहते हैं मुल्क के अंदर तो उसके लिए आपके पास वासा है पंजाब के लेवल के ऊपर। अगर आप बिजली चाहते हैं तो उसके लिए एक वापडा है। अगर आप बिजली का रेट चाहते हैं कि रेगुलेट हो तो उसके लिए नेपरा है। अगर आप टैरिफ को मेंटेन करना चाहते हैं तो नेशनल टैरिफ कमीशन है जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की चीज़ों के टैरिफ को मेंटेन कर रहा है। तो हर चीज़ को रेगुलेट करने के लिए, गवर्न करने के लिए एक कानून चाहिए जो उसको गवर्न कर सके। तो इन तमाम अथॉरिटीज़ के अपने अपने लॉ हैं। पैमरा का अपना लॉ है, वासा का अपना है, एलडीए का अपना है, वापडा का अपना है, एंड सो फोर्थ, एफबीआर का अपना है। तो तमाम रेगुलेटर अपने लॉ रखते हैं। इससे ये क्या करते हैं, मुल्क को चलाते हैं, गवर्न करते हैं। और अगर मुल्क जो है उस कानून के मुताबिक नहीं चल रहा तो अकाउंटेबिलिटी करते हैं। तो रूल ऑफ़ लॉ को समझने के लिए दो लफ्ज़ बहुत ही अहम हैं, एक है गवर्नेंस और दूसरा लफ्ज़ है अकाउंटेबिलिटी। अगर कानून गवर्नेंस मेंटेन कर रहा है और अकाउंटेबिलिटी इंश्योर कर रहा है तो हम कहेंगे कि उस रियासत में कानून जो है उसकी हुक्मरानी। कानून की हुक्मरानी अगर ना हो तो हम ऐसी रियासत को बनाना रिपब्लिक कहते हैं। कानून की अगर हुक्मरानी ना हो तो हम कहते हैं कि रेट ऑफ गवर्नमेंट इस इलाके में है ही नहीं। तो रूल ऑफ़ लॉ इतना इंपॉर्टेंट है। इससे अचीव क्या होता है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या पर्पज़ है कि गवर्नेंस और अकाउंटेबिलिटी इतनी इंपॉर्टेंट हो गई है, कानून के मुताबिक होनी चाहिए। जब हर चीज़ कानून के मुताबिक चल रही होती है तो राइट्स और ड्यूटीज़ के अंदर एक अजीब बड़ा खूबसूरत सा बैलेंस सोसाइटी अचीव करती है, और वो बैलेंस आने की वजह से फेयरनेस सोसाइटी में कायम होती है और आर्बिट्रेरीनेस जो है वो ख़त्म हो जाती है। यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस का असूल ख़त्म हो जाता है, माइट इज़ राइट का असूल ख़त्म हो जाता है और कानून की हुक्मरानी आ जाती है। तो जब भी आपने कभी रूल ऑफ़ लॉ को समझना हो तो दो लफ्ज़ों को अपने हमेशा जहन में रखिए, एक गवर्नेंस अंडर द लॉ और दूसरा अकाउंटेबिलिटी अंडर द लॉ, विद द पर्पज़ टू अचीव फेयरनेस एंड to finish the arbitrariness in the acts and in the actions of the officials of the government. तो गवर्नेंस और अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए जो रूल ऑफ़ लॉ है, इसको चूँकि कानून की ज़रूरत है तो मदर लॉ सोसाइटी में या किसी रियासत में जिसको मदर लॉ कहा जाता है, दैट लॉ इज़ कॉल्ड कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन जो है यानी आइन जिसको हम उर्दू में कहते हैं, अंग्रेज़ी का वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन का मसदर या जिससे ये निकला है, इसका रूट वर्ड जो है वो है कॉन्स्टिट्यूट। कॉन्स्टिट्यूट का मतलब होता है किसी चीज़ का किसी चीज़ पर मुश्तमिल होना, किसी चीज़ का किसी चीज़ पर डिपेंडेंट होना, किसी चीज़ का किसी चीज़ से मिलकर बनना। तो वो कानून जो सारे रियासत के अज्जा को इकट्ठा करके उसको कुल बनाता है, उसके जुज़ को, उस कानून को, उस बड़े कायदे को, उस बड़े ज़ाब्ते को, उस बड़े कानून को हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। यानी कॉन्स्टिट्यूशन वो लॉ होता है जिससे आपकी रियासत कॉन्स्टिट्यूट होती है। कॉन्स्टिट्यूशन वो लॉ होता है जिससे आपकी रियासत कंपोज होती है, कंजिस्ट करती है उसके ऊपर। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये बुनियादी तौर पे रिलेशनशिप है सॉवरन का और सब्जेक्ट्स का। सब्जेक्ट्स किसे कहते हैं, वो लोग जिन पर हुकूमत चल रही हो। सॉवरन कौन होता है, जो हुकूमत चला रहा हो।
تو اگر monarchy ہو تو بادشاہ کو سوورن کہا جاتا ہے, اگر ڈکٹیٹرشپ ہو تو وہاں پہ انفارچونیٹلی سوورن جو ہے وہ ڈکٹیٹر کو مانا جاتا ہے, اور اگر ڈیموکریسی ہو تو وہاں سوورن جو ہے وہ پارلیمنٹری ادارے کو مانا جاتا ہے, یا وہ چلانے والے جو نظام کو چلانے والے انہیں مانا جاتا ہے. ریاست کے لیے چونکہ کانسٹیٹیوشن ضروری ہے, تو ریاست کسے کہتے ہیں؟ کوئی بھی ایسی جگہ جہاں پہ 3 ادارے اکٹھے ہو جائیں, آئین اور قانون بنانے والا ادارہ یعنی لیجسلیچر, آئین اور قانون کو نافذ کرنے والا ادارہ یعنی ایگزیکٹو, اور آئین اور قانون کو چلانے کے درمیان جو سٹیزن سے جھگڑا ہے, ڈسپیوٹ ہے, یا سٹیزن کا جو اسٹیٹ کے ساتھ ڈسپیوٹ ہے اس کو ریزالو کرنے والا, انٹرپریٹ کرنے والا ادارہ جوڈیشری. یعنی اگر یہ 3 ادارے اکٹھے ہو جائیں, قانون اور آئین بنانے والا لیجسلیچر, نافذ کرنے والا ایگزیکٹو, اور آپس کے ڈسپیوٹ کو انٹرپریٹ کرنے والا جوڈیشری کا ادارہ اگر کسی جگہ پہ آ جاتے ہیں, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو اسٹرکچر بنا ہے اسے ہم اسٹیٹ اسٹرکچر کہیں گے, پلرز آف اسٹیٹ کہیں گے, آرگنز آف اسٹیٹ کہیں گے, ریاستی ادارے کہیں گے. تو یہ انسٹیٹیوشنز, یہ اینٹیز جب بن جاتی ہیں تو یہ اینٹیز اور یہ انسٹیٹیوشنز کی گورننس اور اکاؤنٹیبلٹی کو انشور کرنے کے لیے جو مدر لا ہوتا ہے دیٹ از کالڈ کانسٹیٹیوشن. کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ریاست کا ایک نظام چل رہا ہوتا ہے وہ ان اداروں کے ساتھ ساتھ 2 طرح کی سطحوں پہ بھی چل رہا ہوتا ہے. ریاست کی بہت ساری ٹائپس ہوتی ہیں, ان میں سے ایک ٹائپ جس کو آج ہم ڈسکس کریں گے دیٹ از فیڈریشن. فیڈریشن وہ ہوتا ہے جس کے اندر بہت سارے صوبے اپنی آزادانہ حیثیت رکھتے ہوئے, اپنا نظام کو آزادانہ طور پہ خود چلانے کے اختیار رکھتے ہوئے پھر بھی پابند ہوتے ہیں کہ وہ فیڈریشن کے انڈر رہتے ہوئے یہ کام کریں گے. تو یہاں پہ ایک 2 سطحی گورنمنٹ قائم ہوتی ہے فیڈریشن میں, ایک فیڈرل لیول پر یعنی اوپر کے لیول پر جسے ہم سینٹرل گورنمنٹ کہتے ہیں, اور ایک پروونسز کے لیول پر جس کو ہم پروونشل گورنمنٹ کہتے ہیں. پاکستان میں فیڈریشن کا ہی اصول جو ہے وہ اسٹیٹ کے لیے وضع کیا گیا ہے, جس کے اندر ایک فیڈرل گورنمنٹ ہوتی ہے جو کہ اسٹیٹ کو بڑے لیول پر چلاتی ہے, سینٹرل لیول پہ چلاتی ہے, تمام صوبوں کے اوپر ایک امبریلا یا ایک چھتری کے طور پہ وہ کام کر رہی ہوتی ہے, اور تمام صوبے جو ہیں ان کے اندر بھی رسپیکٹو پروونشل یا صوبائی حکومتیں قائم ہوتی ہیں, جیسے پنجاب کی حکومت, سندھ کی حکومت, KPK کی حکومت اور بلوچستان کی اور GB کی حکومت. تو وہ اپنی اپنی جگہ پہ کام کرتے ہوئے بھی کچھ ایسے ادارے ہوں گے جو صرف سرکار کے پاس ہوں گے, جیسے معیشت, جیسے دفاع, جیسے یوٹیلیٹیز, بجلی, پانی, گیس. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ سرکار کے پاس رہتے ہوئے نیچے اس طریقے کے ساتھ صوبے اپنا اختیار رکھتے ہوئے بھی سرکار کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. تو ایک فیڈرل لیول ہوتا ہے, ایک پروونشل لیول ہوتا ہے. اب یہ ریاستی نظام کو چلانے کے لیے جو اگلی چیز ہے, انسٹیٹیوشنز آ گئے, رول آف لا قائم ہو گیا, گورننس اکاؤنٹیبلٹی انشور ہو گئی, آرگنز آف اسٹیٹ, لیجسلیچر, ایگزیکٹو اور جوڈیشری آ گئے, اور فیڈریشن اور پروونشل گورنمنٹس جو ہیں ان کا ایک انداز طے ہو گیا کانسٹیٹیوشن کے ذریعے سے. اور اگلی چیز یہ ہے کہ اب یہ لیجسلیچر میں کون لوگ بیٹھیں گے؟ لیجسلیچر میں وہی لوگ بیٹھتے ہیں جو عوام کے نمائندے ہوتے ہیں. الیکشن کا ایک نظام جس سے پروونشل لیول پہ ممبر پروونشل اسمبلی الیکٹ ہو جاتے ہیں اور فیڈرل لیول پہ ممبر نیشنل اسمبلی الیکٹ ہو جاتے ہیں. وہ لوگ جا کے پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں اور اس کے بعد قانون سازی کرتے ہیں. قانون سازی کیا ہوتی ہے, بل کیسے آتا ہے, اس پہ کیسے ریڈنگز ہوتی ہیں, ریڈنگز کے بعد اس پہ کس طرح کمیٹی اس کے اوپر ڈسکشن کرتی ہے, اور کمیٹی کا کیسے ڈسکشن کرنے کے بعد ووٹنگ کے لیے بل کو پارلیمنٹ میں لاتی ہے یعنی نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں, اور پھر وہ کیسے پاس ہوتا ہے اور قانون بنتا ہے. اس کے اوپر ایک علیحدہ ویڈیو ہم اس سے اگلی بار کریں گے, اور پھر کانسٹیٹیوشن میں ایک سٹیپ فردر جاتے ہوئے دیکھیں گے کہ آئین کس طریقے کے ساتھ قانون بناتا ہے, یعنی آئین کے تحت رہتے ہوئے یہ ادارے, لیجسلیچر کا ادارہ اسپیشلی, کیسے قانون کو بناتا ہے. پھر ہم قانون کی وہ ٹائپس بھی دیکھیں گے کہ جیسے ایک جوڈیشری ہے تو وہ ججمنٹ لا کیسے لاتی ہے, اور جیسے صدور, ملک کا صدر اور ملک کے گورنر جو ہوتے ہیں صوبوں کے, ان کے پاس آرڈیننس کی کیا طاقت ہوتی ہے اور آئین اس کے بارے میں کیا کہتا ہے. اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل میں ڈسکشن کریں گے. جڑے رہیے گا. اسی طرح کی کسی اور بات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.